अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं मरियम खलील। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी। वजीर आजम की निहाल हाशमी से मुलाकात और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद। आपको बता रहे हैं इस खबर से कि निहाल हाशमी वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का अहम फैसला हुआ है। वजीर आजम की निहाल हाशमी से मुलाकात और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, CDA की कानूनी टीम की गफलत। सुप्रीम कोर्ट ने प्लॉट मनसूखी केस में CDA की अपील खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए CDA की दरख्वास्त खारिज कर दी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने CDA केस में सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकारी हुकाम अपने महकमों के बेहतरीन मफाद में केसेस की पैरवी करने में नाकाम रहे। CDA का कानूनी शोबा आंखें बंद किए रहा और सालों बाद फैसले को चैलेंज किया। सरकारी इदारों की अदालती मुकदमात में गफलत इंतजामी निज़ाम की तनज़ली की अलामत है। CDA की 120 कानूनी माहिरीन की टीम होने के बावजूद तर्ज अमल गैर जानिबदाराना रहा। महज वकील करना फरीक को इसकी जिम्मेदारी से आज़ाद नहीं करता। वकील की गफलत या लापरवाही को मुवक्किल ही की गफलत तस्वुर किया जाएगा। CDA ने कई मौके मिलने के बावजूद अदालत में तहरीरी जवाब जमा नहीं करवाया। वकील की लापरवाही को ढाल बनाकर अदालती कार्रवाई में ताखीर की इजाज़त नहीं दी जा सकती। CDA ने मरी रोड पर वाक़ प्लॉट को रिकॉर्ड में मुबैना टम्परिंग की बुनियाद पर मनसूख किया था। मुतासरा फरीक का प्लॉट मनसूखी केस जून 2021 को CDA के खिलाफ यकतरफा डिग्री हुआ। CDA ने यकतरफा फैसले के खिलाफ फरवरी 2024 में अदालत से रुजू किया। सानिया गुल प्लाजा कराची फायर अफसर तौफीक ने जुडिशल कमीशन के रूबरू बयान कलम बंद करा दिया। फायर अफसर ने बताया कि मैंने ग्रेजुएशन की है, हमारे पास 3 स्नार्कल थी, 1 वाटर बाउजर मौजूद रहता है, मेरे पास 60 से ज़ायद स्टॉफ मौजूद है। जो पहली गाड़ी वहां गई उसमें पानी मौजूद था। फायर अफसर ने कहा कि हर स्टेशन पर छोटे बड़े टैंक मौजूद होते हैं। 20,000 से 50,000 गैलन की गुंजाइश मौजूद होती है। सदर में मौजूद स्टेशन पर टैंक मौजूद नहीं है, इस वजह से हेडक्वार्टर से पानी वहां भरा जाता है। फायर अफसर ने बताया कि एक हमारे पास फायर कॉल बुक होती है और दूसरी फायर इकोसेंस होती है। हमारे पास कोई फायरलेस सिस्टम मौजूद नहीं, पूरे कराची में कहीं भी हमारे पास वायरलेस सिस्टम मौजूद नहीं है। हमारी तमाम कम्युनिकेशन मोबाइल या लैंड नंबर से होती है। वहाँ जो चीज़ें मौजूद थी वो A क्लास फायर के जुमरे में आते हैं। हमने गुल प्लाजा के वकुआ में फॉर्म का इस्तेमाल शुरू किया था। जुडिशल कमीशन ने कहा, आपके चीफ फायर ऑफिसर का कहना था कि कुछ वक्त के बाद फॉर्म का इस्तेमाल किया गया था। फॉर्म क्यों इस्तेमाल हुआ? जिस पर फायर अफसर ने बताया कि वहां मल्टीपल आइटम मौजूद थे, इसके लिए फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। जो स्नार्कल मंगवाई थी वो गुल तजारता को मद्देनजर रखते हुए मंगवाई। हमारी स्नॉर्कल खराब नहीं हुई। जुडिशल कमीशन के इस्तफसार पर फायर अफसर ने बताया कि स्नॉर्कल खराब होने के बारे में नाजिमाबाद फायर ब्रिगेड वाले बता सकते हैं, क्योंकि ये उनके पास होती है। रेस्क्यू USR की टीम वहां कब पहुंची इसका मालूम नहीं। पेशावर हाई कोर्ट में अपर कोहिस्तान मालियाती में गिरफ्तार मुल्जिम ताहिर तनवीर की घर मुंजमद करने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत। जस्टिस साहबजादा असदुल्ला और जस्टिस सलाहुद्दीन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने की अदालत ने नैब का दरख्वास्त गुजार का घर मुंजमद करने का ऑर्डर मुअत्तल कर दिया और नैब को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत पर जवाब तलब कर लिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने बताया कि दरख्वास्त गुजार निजी बैंक तासु ब्रांच में मैनेजर था। दरख्वास्त गुजार कोहिस्तान स्कैंडल में गिरफ्तार हुए। नैब ने दरख्वास्त गुजार का घर जो कागान कॉलोनी एबटाबाद में है उनको मुंजमद करने का ऑर्डर किया है। नैब ने 18 जनवरी 2026 को दरख्वास्त गुजार को घर खाली करने का नोटिस दिया। नैब ने दरख्वास्त गुजार को नोटिस जारी किया, लेकिन वो लेट हमें मिला। दरख्वास्त गुजार के 4 बच्चे और बीवी है, घर मुंजमद किया तो वो कहाँ जाएंगे? अदालत ने दरख्वास्त गुजार का घर मुंजमद करने से मुतल्लिक नैब को ऑर्डर मुअत्तल कर दिया और नैब को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत पर जवाब तलब कर लिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने प्राइवेट मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस की फीसों का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया। PMDC ने 19 निजी तालीमी इदारों के लिए ट्यूशन फीस की नई हद मुकर्रर कर दी। अख्तर सईद मेडिकल कॉलेज की फीस 21,39,197 रुपये और इस्लामाबाद मेडिकल कॉलेज की फीस 21,47,483 रुपये मुकर्रर है। नदीम चौधरी इस हवाले से मौजूद है। नदीम, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل وزیر اعظم کی جانب سے بنائی گئی کمیٹی نے جائزہ لیا ہے اور تمام میڈیکل کالج کی فیسوں کا کو ری شیڈول کیا گیا اور ڈپٹی وزیر اعظم کی سربراہی میں جو کمیٹی بنی تھی اس نے جو تجاویز دی تھی اس پر عمل درآمد ہوا ہے اور پاکستان میڈیکل کونسل نے پرائیویٹ میڈیکل ڈینٹل کالج کی فیسوں کا نیا نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ پی ایم ڈی سی نے 19 نجی میڈیکل کالجوں کے ٹیوشن فیس کی حد مقرر کر دی ہے۔ اختر سعید میڈیکل کالج کی فیس 21,39,197 روپے اور اسلام آباد میڈیکل کالج کی فیس 21,47,483 روپے مقرر کی ہے۔ ہائی ٹیک ٹیکسلا اور سی ایم ایچ کھاریاں سمیت متعدد کالج کی فیسوں میں اضافے کی منظوری دی گئی ہے۔ آغا خان یونیورسٹی اور بحریہ یونیورسٹی سمیت 20 اداروں کے فیس اضافے کے کیسز دستاویز کی کمی کی وجہ سے مؤخر کر دیے گئے۔ دستاویز جمع نہ کرانے والے ادارے سیشن 2025-26 میں 18,90,000 روپے سے زائد فیس لینے کے مجاز نہیں ہوں گے۔ منظور شدہ حد سے زائد وصول کی گئی فیس 1 ماہ کے اندر طلبہ کو واپس کرنا ہوگی۔ پی ایم ڈی سی کا انتباہ جاری ہوا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ فیسوں کے قانون کے خلاف ورزی پر 20 لاکھ روپے تک جرمانہ اور رجسٹریشن معطل کر دی جائے گی۔ جی بہت شکریہ ندیم چودھری، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، بھارت کو ایک مرتبہ پھر سبکی کا سامنا۔ ایران نے جھوٹے بھارتی دعووں کو بے نقاب کر دیا۔ بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ وزیر خارجہ جے شنکر کے عباس اراغچی کو ٹیلی فون رابطے کے بعد ایران نے بھارتی مال بردار جہازوں کو آبنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دے دی ہے۔ تاہم غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایرانی حکام کی جانب سے بھارتی دعووں کی تردید کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ بھارت کو اس قسم کی کوئی چھوٹ نہیں دی گئی۔ سیٹلائٹ کے تجزیے میں ایران کے ساتھ جنگ شروع ہونے کے بعد سے کم از کم 17 امریکی فوجی سفارتی اور فضائی دفاعی مقامات کو نقصان پہنچا ہے۔ سیٹلائٹ کی تصاویر، تصدیق شدہ ویڈیوز اور سرکاری بیانات پر مبنی نیو یارک ٹائمز کے تجزیے کے مطابق ایران نے بحرین، کویت، قطر، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، عراق اور اردن میں 11 امریکی فوجی اڈوں یا تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کئی مقامات پر، جن میں قطر میں العدید ایئر بیس، علی السلم ایئر بیس اور کویت میں کیمپ بورنگ اور بحرین میں امریکی بحریہ کے 5ویں فلیٹ ہیڈ کوارٹر سمیت متعدد مقامات پر حملے کیے گئے ہیں۔ سیٹلائٹ کی تصاویر پورے خطے میں فضائی دفاعی ریڈار سسٹم اور کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کو پہنچنے والے نقصان کو بھی دکھائی دیتے ہیں، جن میں سے کچھ کی قیمت سینکڑوں ملین ڈالر ہے۔ خلیجی ممالک کو خدشہ ہے کہ ایران کی اس کی سرزمین پر موجود امریکی اڈے کسی بھی ممکنہ تنازع میں ایران کا ہدف بن سکتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران یہ تاثر بھی سامنے آیا ہے کہ امریکہ نے اپنے کچھ جدید فضائی دفاعی نظام اسرائیل منتقل کر دیے ہیں۔ اس صورتحال کے باعث بعض عرب اتحادی ممالک خود کو دفاعی لحاظ سے پہلے کے مقابلے میں کمزور محسوس کر رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ایران اور اس کے اتحادیوں کے ساتھ کشیدگی مزید بڑھی تو خلیجی ممالک میں قائم امریکی فوجی اڈے ممکنہ طور پر نشانہ بن سکتے ہیں۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، ایران پر حملوں کے پہلے 4 دنوں میں امریکہ نے اربوں ڈالر خرچ کیے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ایران پر بمباری کے ابتدائی 4 دنوں میں امریکہ نے تقریباً 3.7 ارب ڈالر خرچ کیے۔ اس رقم میں میزائل اور فضائی کارروائیوں کے اخراجات شامل ہیں۔ ماہرین کے مطابق جدید جنگیں بہت مہنگی ہوتی ہیں۔ ٹرمپ کی جانب سے زیر خارجہ کو جوتوں کا تحفہ، مارکو روبیو کی بڑی جوتوں کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ نے ڈریس جوتے اپنے حلیفوں کے تحفے دینے کے لیے خریدے۔ مارکو روبیو نے ٹرمپ کے اندازے سے خریدے گئے جوتے پہن لیے جو سائز میں کافی بڑے تھے۔ وائرل تصویر میں روبیو کے جوتوں کی بڑی جسامت سب کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ ایران کے خلاف جنگ جیت چکے لیکن جلد نکلنا نہیں چاہتے۔ جب تک ہمارا مقصد پورا نہیں ہو جاتا ایران سے نہیں جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، گزشتہ 11 دنوں میں ہماری فوج نے ایران کو تقریباً تباہ کر دیا۔ امریکی افواج نے 58 ایرانی بحری جہاز تباہ کر دیے۔ ایران کی 31 سرنگیں بھی ناکارہ بنائی۔ ایرانی بحریہ کو سمندر میں ڈبو دیا۔ ایران کی فضائیہ کو بھی مکمل ختم کر دیا۔ تیل کی قیمتیں کم کرنے کے لیے امریکی اسٹریٹجک تیل ذخائر سے فائدہ اٹھائیں گے۔ IEA کے اسٹریٹجک ذخائر سے تیل جاری کرنے سے قیمتوں میں کمی آئے گی۔